बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेट इस्लाम के नाज़रीन व सामिईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन किराम, अगर आपके ऊपर या आपके घर वालों के ऊपर या आपके तिजारत के ऊपर या आप जो भी काम करते हैं, दुनिया के तमाम जादूगर मिलकर भी जादू करने की कोशिश करेगा, उसके बावजूद भी आपके ऊपर या आपके घर वालों के ऊपर, आपके तिजारत के ऊपर जादू नहीं कर सकेगा। इस वीडियो में जो अमल मैं आपको बताने वाला हूं, जादू से बचने के लिए इससे बेहतर अमल कोई दूसरा नहीं हो सकता। इस वीडियो में कुरान करीम से एक बेहतरीन अमल बताने वाला हूं। आप इस वीडियो को थोड़ा सा वक्त निकाल कर जरूर देखिए। अगर अभी आपके पास वक्त नहीं है तो इस वीडियो को आप बाद में जरूर देखिए। बहुत सारे दोस्त अहबाब के फोन आते हैं और कहते हैं कि हम जादू की वजह से बहुत ज्यादा परेशान हैं। हम आमिलों के पास जाते हैं तो वो बहुत ज्यादा पैसा पूछते हैं कि 5,000 दो, 10,000 दो, 15,000 दो, 20,000 दो। समझ में नहीं आता क्या करें। आपको एक बात बता देना चाहता हूं, जितने भी आमिलीन हैं उसमें 10% आमिलीन ऐसे होंगे जो अपने दिल में खुदा का खौफ रखते हैं और उनके पास जो इलाज करवाने के लिए आते हैं उनका सही इलाज करने की कोशिश करते हैं। लेकिन 90% आमिलीन ऐसे हैं जो पहले अपना पेट का सोचते हैं, जो इलाज करवाने के लिए आते हैं वो जहन्नम में चले जाए उससे उनको फर्क नहीं पड़ता। अगर ये वीडियो कोई आमिल ही देख रहा है तो बुरा मत समझिए, क्योंकि आज का माहौल ऐसा ही बना दिया गया है। तो नाज़रीन किराम, इस वीडियो में जो अमल मैं आपको बताने वाला हूं, इस वाक़ये से समझ में आ जाएगा जो वाक़या मैं आपको बताने वाला हूं। मदीने के मुज़ाफ़ात में जामिया मस्जिद के इमाम साहिब की एक खूबसूरत बेटी थी जो बहुत ही हसीन व जमीला थी। वो लड़की जामिया में पढ़ती थी। एक दिन जामिया से पढ़कर घर आ रही थी तो घर आते वक्त एक लड़के ने उसको देख लिया। उसके हुस्न जमाल को देखकर, उसकी खूबसूरती को देखकर वो लड़का फरेफ्ता हो गया, आशिक हो गया और उस लड़के ने अपने दिल में ये इरादा कर लिया कि अगर शादी करनी है तो उसी लड़की से, उस लड़की के अलावा किसी दूसरे से नहीं। फिर उस लड़के ने पता लगाया कि किसकी बेटी है, किसकी लड़की है, तो उसको पता चला कि फला मस्जिद के इमाम साहिब की बेटी है। तो फिर उस लड़के ने अपने दिल में ये तदबीर सोची कि मैं नमाज पढ़ना शुरू कर देता हूँ। वो लड़का उस मस्जिद में जाकर नमाज पढ़ने लगा जिस मस्जिद में इमाम साहब नमाज पढ़ाते थे। सफ़े अव्वल में जाकर, सबसे पहली सफ में जाकर नमाज पढ़ता था। अजान होती थी, मस्जिद में दाखिल हो जाता था, नमाज कसरत से पढ़ने लगा, जिक्र व अज़कार करने लगा, कुरान करीम की तिलावत करने लगा। इसी तरीके से 3-4 महीने गुजर गए। उसके बाद उस लड़के ने अपने घर वालों को बताया कि मैं शादी करना चाहता हूँ। तो घर वालों ने कहा कि ठीक है, मुनासिब रिश्ता मिलने पर तुम्हारी शादी करवा देंगे। लड़के ने कहा कि इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, मैंने ऑलरेडी लड़की देख ली है, पहले से ही लड़की देखी ही हुई है। घर वालों ने पूछा कौन है, तो उस लड़के ने बताया कि फला मस्जिद के इमाम साहिब की बेटी है। तो घर वाले बहुत खुश हुए कि अच्छी बात है। फिर इसके घर वाले कुछ लोगों को लेकर इमाम साहिब के यहाँ गए और जाने के बाद इमाम साहिब को बताया कि आपकी लड़की के लिए हम रिश्ता लेकर आए हैं। तो इमाम साहब ने पूछा कि वो लड़का कौन है, तो घर वालों ने उसी लड़के की तरफ इशारा किया जो पाबंदी के साथ नमाज पढ़ता था, सफ़े अव्वल में जाकर नमाज पढ़ता था। तो इमाम साहब उस लड़के को देखकर खुश हुए और इमाम साहब के दिल में ये इत्मीनान हुआ कि लड़का अच्छा है, नमाजी है, कुरान की तिलावत करने वाला है, जिक्र अज़कार में मशगूल होने वाला है, मेरी बेटी इस लड़के के साथ खुश रहेगी। तो इमाम साहब ने उस रिश्ते के लिए हाँ कर दी। कुछ दिनों के बाद शादी हुई। शादी होने के बाद 3-4 महीने ही गुजरे थे कि लड़के ने नमाज में सुस्ती कर दी। एक वक्त की नमाज पढ़ता, दूसरे वक्त की छोड़ देता। इसी तरीके से कुछ और दिन गुजरने के बाद उस लड़के ने अपनी दाढ़ी को भी साफ कर दिया, शेविंग कर लिया। जब घर आया तो बीवी पूछने लगी कि आखिरकार तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, एक वक्त की नमाज पढ़ते हो, दूसरे वक्त की छोड़ देते हो। पहले तुम पाबंदी से नमाज पढ़ते थे, कुरान की तिलावत किया करते थे, कसरत से जिक्र अज़कार किया करते थे, और आज तुमने तो हद ही कर दी, पूरी शेविंग ही कर ली, पूरी दाढ़ी ही निकाल दी। आखिरकार तुम्हारे साथ मसला क्या है? तो लड़का कहने लगा कि पहले जो मैं नमाज पढ़ता था, कुरान की तिलावत किया करता था, जिक्र अज़कार ज्यादा करता था, वो तमाम की तमाम चीजें तुम्हें पाने के लिए किया करता था। जब से मैंने तुम्हें देखा था तो मैं तुम्हारे ऊपर फिदा हो गया था। तुम्हें पाने के लिए मैं नमाजें पढ़ता रहा, कुरान की तिलावत करता रहा। अब मेरा मकसद मुझे मिल गया है, मुझे नमाज की क्या जरूरत, कुरान की तिलावत की क्या जरूरत, जिक्र अज़कार की क्या जरूरत। तो वो लड़की ये बात सुनकर बहुत गुस्सा हुई और उस लड़की ने अपने घर जाने का फैसला कर लिया।
اپنے ماں باپ کے یہاں جانے کا فیصلہ کر لیا۔ وہ لڑکی اپنے ماں باپ کے یہاں چلی گئی۔ ماں باپ کے یہاں جانے کے بعد پورا کا پورا قصہ ماں باپ کو سنائی، اور اس کے بعد کہنے لگی کہ میں اس بددین کے ساتھ ایک دن بھی رہنا نہیں چاہتی، میں طلاق چاہتی ہوں۔ یہ معاملہ عدالت تک پہنچ گیا۔ قاضی صاحب نے دونوں کو الگ کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس بات سے لڑکا بہت زیادہ پریشان ہوا، کیونکہ بہت ہی محنت کرنے کے بعد، مشقت اٹھانے کے بعد اس نے اس لڑکی کو پایا تھا۔ اب لڑکے کے دل میں یہ خیال ہوا کیوں نہ میں کسی جادوگر کے پاس جاؤں اور جادوگر سے مدد طلب کروں۔ یہ لڑکا جادوگر کے پاس گیا اور سارا قصہ سنانے کے بعد کہنے لگا کہ میں اس لڑکی کو کسی بھی قیمت میں کھونا نہیں چاہتا، کسی بھی طریقے سے میرا کام مکمل کر کے دو۔ جادوگر نے بہت سارے پیسوں کا مطالبہ کیا۔ یہ لڑکا پیسوں کا انتظام کر کے جادوگر کو دیا اور کہنے لگا کہ فلاں دن آنا۔ پھر وہ لڑکا فلاں دن گیا اور وہ جادوگر کہنے لگا کہ مجھے اور بھی پیسے چاہیے۔ وہ لڑکا اور پیسوں کا انتظام کر کے اس جادوگر کو دیا اور کہنے لگا کہ فلاں دن آنا۔ جب وہ لڑکا آیا تو دیکھتا ہے کہ جادوگر اپنے کمرے میں چھری لیے ہوئے کھڑا ہے، چاقو لیے ہوئے کھڑا ہے، اور اس لڑکے کو کہہ رہا ہے کہ دیکھ یہ چھری میرے ہاتھ میں ہے، میرے ہاتھ سے لے کر مجھے قتل کر دے، نہیں تو تیرے جتنے بھی پیسے ہیں وہ پورا کا پورا لے کر چلا جا۔ یہ لڑکا حیرت سے پوچھنے لگا کہ تجھے کیا ہوا ہے، آخر تیرا مسئلہ کیا ہے؟ تو جادوگر کہنے لگا کہ وہ لوگ مجھے قتل کر دیں گے، اس سے پہلے تو مجھے مار دے، نہیں تو تیرا پیسہ لے کر تو یہاں سے چلا جا۔ وہ لڑکے نے کہا کہ مجھے تجھے مارنے کی ضرورت نہیں، مجھے پیسہ دے دے، میں چلا جاؤں گا۔ وہ لڑکا سارا کا سارا پیسہ لے کر جب بھاگنے لگا تو پولیس والوں نے اس لڑکے کو بھاگتے ہوئے دیکھ لیا، بہت ہی زیادہ پریشان تھا۔ تو پولیس والوں کو ڈاؤٹ ہوا، شک ہوا کہ یہ لڑکا چوری کر کے بھاگ رہا ہے، تو پولیس والوں نے اس لڑکے کو پکڑ لیا۔ اس لڑکے کے ذریعے سے پولیس والے جادوگر کے پاس پہنچ گئے۔ جادوگر کو جب پکڑا تو جادوگر کہنے لگا کہ مجھے مار دو، نہیں تو وہ لوگ مجھے مار دیں گے۔ یہ معاملہ بھی عدالت تک پہنچایا گیا، قاضی صاحب کے سامنے لے جا کر رکھا گیا۔ تو قاضی صاحب نے پوچھا کہ تجھے کون مار دیں گے، آخر تیرا مسئلہ کیا ہے؟ جادوگر سے پوچھا تو جادوگر نے بتایا، پورا قصہ سنایا کہ یہ لڑکا میرے پاس جادو کروانے کے لیے آیا تھا، فلاں لڑکی کے لیے۔ جب میں نے جادو کرنے کی کوشش کی، جادوگر بتایا کہ ہم لوگ استمداد بالشیاطین کے ذریعے سے جادو کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جب میں نے جادو کرنے کی کوشش کی، جب ان کے گھر کے قریب پہنچے، اس لڑکی کے گھر کے قریب، تو وہاں فرشتے حفاظت کے لیے کھڑے تھے، مامور تھے۔ ہم اس دن جادو نہیں کر پائے، لیکن جب دوسرے دن ہم نے جادو کرنے کی کوشش کی، رؤوس الشیاطین کے ذریعے سے، شیاطینوں کے سرداروں کے ذریعے تھے، تو اس دن خود جبرائیل امین وہاں پر کھڑے تھے، جبرائیل علیہ السلام خود کھڑے تھے اس گھر کی حفاظت کے لیے۔ ہم اس دن بھی جادو نہیں کر پائے۔ اسی دن سے وہ شیاطینی گروہ مجھے مارنے پر تلے ہوئے ہیں، مجھے پتہ نہیں ہے کب مجھے قتل کر دے، کب مجھے مار دے، مجھے بالکل معلوم نہیں ہے۔ تو قاضی صاحب نے امام صاحب کو بلایا۔ امام صاحب جب آئے تو قاضی صاحب پوچھنے لگے کہ آپ کے گھر میں کیا عمل ہوتا ہے جس کی وجہ سے فرشتے آپ کے گھر کی خود حفاظت کر رہے ہیں؟ تو امام صاحب نے پوچھا کہ یہ بات مجھ سے کیوں پوچھ رہے ہیں، آخر وجہ کیا ہے؟ کیونکہ امام صاحب کو اس واقعے کی بالکل خبر نہیں ہے کہ یہاں کیا چل رہا ہے۔ امام صاحب کو سارا قصہ سنایا گیا۔ پھر امام صاحب نے بتایا کہ ہمارے گھر میں روزانہ صبح کے وقت سورہ بقرہ کی تلاوت کی جاتی ہے، جس کی وجہ سے فرشتے ہمارے گھر کی حفاظت کرتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، اگر آپ قرآن پڑھ سکتے ہیں، یا پھر اس ویڈیو کو کوئی ماں یا بہن دیکھ رہی ہے، اگر آپ قرآن پڑھ سکتی ہے تو آپ کوشش کریں کہ صبح کو سورہ بقرہ کی تلاوت کرنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ ایک بیٹھک میں سورہ بقرہ کی تلاوت نہیں کر سکتے یا نہیں کر سکتی تو آپ 2 دن میں پڑھنے کی کوشش کریں۔ اگر 2 دن میں بھی نہیں ہوگا تو 3 دن میں پڑھنے کی کوشش کریں۔ کوشش یہ کریں کہ ہفتے کے اندر پوری سورہ بقرہ کی تلاوت ہو جانی چاہیے۔ اس کے بعد پانی پہ دم کر کے اس پانی کو رکھ لے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں اس پانی کو کیسے استعمال کرنی ہے۔ اگر آپ قرآن نہیں پڑھ سکتے، آپ کے گھر میں کوئی بھی قرآن پڑھ نہیں سکتے، تو آپ کے محلے میں کوئی حافظ صاحب ضرور ہوگا، کوئی مولانا صاحب ضرور ہوگا، تو آپ ہفتے میں ایک بار ان کو بلا کر 1 مرتبہ سورہ بقرہ کی تلاوت مکمل کروا لے اپنے گھر میں۔ ہفتے میں صرف 1 دن سورہ بقرہ کی تلاوت کروا کے پانی پہ دم کروا لے۔ آپ سے جتنا ہو سکے آپ حافظ صاحب کو یا مولانا صاحب کو یا قاری صاحب کو جتنا ہو سکے اپنے دل سے ہدیہ دے دے اور پانی دم کروا لے۔ پھر اس پانی کو آپ صبح کو اور شام کو پورے گھر والے مل کر استعمال کرے، پینے کی کوشش کرے، اور رات کو سونے کے وقت اسی پانی کو پورے گھر میں چھڑکنے کی کوشش کرے۔ پورے گھر میں چھڑکیں گے
تو इंशाअल्लाह तबारक व ताला उस घर में कोई भी जादू नहीं कर पाएगा, उस घर के अफराद पर कोई भी जादू नहीं कर पाएगा। ये सबसे बेहतरीन तरीका है जादू से बचने के लिए। तो नाज़रीन किराम, इस वीडियो से अगर आपको कुछ सीखने को मिला है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों अहबाब को ज़रूर शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी फ़ायदा हो जाए। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इस तरीके के वीडियोज़ आपको आगे भी मिलते रहे और आप हमारे वीडियोज़ के ज़रिए से मुकम्मल तौर पर फ़ायदा उठा सके।